बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के जो ताज़ा तरीन अमेरिकन दौरा था, वो अब उसको बहुत बड़ा झटका लगा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने $21 मिलियन भारत से वापस मांग लिए हैं। जय नाज़रीन, भारत की हुकूमत को, भारत की नरेंद्र मोदी सरकार की हुकूमत को नाजायज हुकूमत तक करार दे दिया है। नाज़रीन, आखिर ये कैसे हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अभी रिसेंटली अमेरिका का दौरा मुकम्मल करने वाले जो नरेंद्र मोदी हैं, वो काफ़ी ज़्यादा अपने आप को बड़ा पेश करने की कोशिश कर रहे थे। भारतीय मीडिया इसकी काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रहा था कि देखें डोनाल्ड ट्रंप जो है उस के साथ जो नरेंद्र मोदी की मुलाकात हुई है उसमें बड़े गेम चेंजर मंसूबे मुकम्मल होने जा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या। खास तौर पे जो सबसे बड़ी बात वो F-35 जंगी तैयारों के हवाले से हो रही थी और इसके अलावा तकरीबन $200 अरब के असलहा और गोला बारूद की भी बात हुई। लेकिन नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि नरेंद्र मोदी का ये दौरा मजमूई तौर पे देखा जाए तो नाकामी का शिकार हुआ है, क्योंकि जो अमेरिका है उसने ज़बरदस्ती जो सस्ता तेल रशिया से लिया जा रहा था उस तेल के हवाले से ज़बरदस्ती अमेरिका का महंगा तेल और गैस खरीदने पे मजबूर किया। इसके अलावा जो चाबहार मंसूबा और ईरान के साथ मंसूबे थे उनके ऊपर कांटा लगा दिया। और उसके बाद आप ये देखें कि जो इस वक्त सूरत हाल यहाँ पे पैदा हुई कि जो राफेल तैयारे ये हासिल कर रहे थे फ्रांस से, उसकी बजाय अपना महंगा तरीन तैयारा खरीदने पर मजबूर किया। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो नाज़रीन पॉजिटिव नहीं बल्कि नेगेटिव पॉइंट्स हैं। इसके बाद आपको ये बताते चले नाज़रीन कि आज जो डोनाल्ड ट्रंप ने बयान दिया है उसने तो वैसे मोदी को चकरा के रख दिया और उसके दौरे का सारे का भुरकस निकाल के रख दिया है। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि एक वज़ीर आज़म जाता है और उसके साथ डोनाल्ड ट्रंप कल तक जफ्फियां डालते रहे और आज वो बड़ा बयान दे रहे हैं और वो कह रहे हैं कि भारत की जो मोदी सरकार है इसकी तो पॉपुलैरिटी नहीं थी। बीजेपी जो है वो मुकम्मल तौर पे अपनी अवामी हमायत खो चुकी थी, इसकी पॉपुलैरिटी थी नहीं, तो ये इक़्तिदार में कैसे आ गए। उसने कहा कि ये अवामी हमायत से नहीं बल्कि अमेरिका के $21 मिलियन जो हैं इसके ऊपर लगे हैं। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है नरेंद्र मोदी की इस खास तौर पे वज़ीर आज़म बनने पे। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी की ये सरकार जो है इन्होंने अपने टर्न आउट के लिए यूएस एड के लिए जो हमने पैसे इनको दिए थे तो वो इन्होंने तकरीबन $21 मिलियन जो हैं वो इलेक्शंस पे खर्च किए हैं। यानी इलेक्शन में टर्न आउट को ज़्यादा करने के लिए और धांधली करने के लिए और मोदी को जितवाने के लिए $21 मिलियन खर्च किए गए। और अब जो है वो उन्होंने कहा है कि ये $21 मिलियन जो है यूएसएड प्रोग्राम के वे ये हमें वापस किए जाएं, बाकी बातें तो बाद में होगी, तो ये फिलहाल वापस किए जाएं। तो ये नाज़रीन बहुत बड़ा झटका है। एक तो ये कि जो नरेंद्र मोदी है उसकी जो वजारत उज़्मा है वो काफ़ी ज़्यादा अमेरिका के डॉक्यूमेंट्स के अंदर मशकूक हो गई है। इससे पहले आपको पता है कि आलमी इदारों की जानिब से जो रिपोर्ट्स पेश की गई हैं, ख़ास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर जो इंसानी हुकूक की तंजीम है उसने भारत के खिलाफ रिपोर्ट पेश की है कि अक़लियतों के साथ जिस तरह का सलूक वहाँ पे किया जा रहा है वो। और उसके बाद जो कनाडा है उसने भारत को FATF की ब्लैक लिस्ट में डालने की इस वक्त नाज़रीन मंजूरी दे रखी है। इसके बाद नाज़रीन आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में ही भारतीय सहाफ़ी की तारीखी बेइज्जती की थी, जिसने कहा था कि कुछ टेररिस्ट लोग जो हैं वो अमेरिका के अंदर बस रहे हैं, ख़ास तौर पे खालिस्तान तहरीक के हवाले से। तो उसके हवाले से आप क्या करेंगे? तो वहाँ पे आपको पता है कि उस सहाफ़ी के साथ जो कुछ किया वो ऑन द रिकॉर्ड है। तो एक तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि वो उनको टेररिस्ट नहीं समझते जो अमेरिका के अंदर रह रहे हैं, बल्कि भारत वहाँ पे टेररिज्म कर रहा है। तो ये कुछ ताज़ा तरीन मामलात। अब नाज़रीन, नरेंद्र मोदी सरकार जो है उसके लिए ये दीगर जो माहदे हैं वो भी ख़तरे में पड़ चुके हैं कि मोदी जो है वो आया बाद में जो चीज़ें हुई हैं उनको फुलफ़िल डोनाल्ड ट्रंप करेंगे। तो नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप एक ऐसी शख्सियत है
جن کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کس وقت کون سا فیصلہ کر دیں اور اس کے کیا نتائج ہوں، میرے خیال میں اس کو اس چیز کی بھی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھیے جس طرح سے رشیا یوکرائن کے معاملے میں وہ ان کے اپنے بہت بڑے اتحادی تھے یوکرائن اور رشیا، اور یوکرائن جو ہے وہ امریکہ کا بہت بڑا اتحادی تھا، لیکن اب اس نے واضح طور پہ کہہ دیا جی کہ ہم تو ان سے پیسے لیں گے جو $350 ارب انہوں نے لیا ہے، بلکہ سود سمیت یہ تو اگلے 50 سال میں $500 ارب بن جائیں گے۔ تو اس نے کہا جی کہ ہمیں منرلز دیں، ہم جو ہے وہ اپنی فوج کو ڈپلائی نہیں کریں گے، یہ ہماری جنگ ہی نہیں ہے، یہ بے وقوف آدمی ہے جس نے یہ جنگ شروع کر رکھی تھی اور ہمارے بغیر اس جنگ کو وہ ختم بھی نہیں کر سکتے۔ دوسری جانب اس نے روس کو بھی گرین سگنل دے رکھا ہے کہ وہ وہاں پہ تابڑ توڑ حملے کرے، اور جب سے ان کی بات چیت ہوئی ہے اس کے بعد سے ناظرین روس کی جانب سے کیو کے اوپر تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ روس اپنے نہ اتحادیوں کو چھوڑتا ہے، امریکہ نہ صرف اپنے اتحادیوں کو چھوڑتا ہے بلکہ تمام کے تمام یورپی ممالک کے اوپر انہوں نے ٹیکس لگانے کی بات کی۔ یورپی یونین اس وقت سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے، حالات جو ہے وہ کافی زیادہ ان کے بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں۔ اب رہی بات یہ بھارت کے حوالے سے، تو ناظرین بھارت کے پاس جو روس کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، اس کو بہانہ بنا کے ان کو F-35 جنگی طیارے دینے سے ایک بار پھر انکار ہو سکتا ہے، یا پھر ان کو روس کے ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 سے جو ہے وڈرا کرنا پڑے گا۔ تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بھارت کو ذہن میں رکھنی چاہیے۔ نریندر مودی بظاہر تو اپنے آپ کو ایک یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس نے بڑا کامیاب دورہ کر لیا ہے امریکہ کا، لیکن جو اس کے تیور ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، پنجابی میں کہتے ہیں کہ اس بابل کا نہیں پتا کہ یہ ڈولی میں بیٹھی کو اتار لے کہ جی میں نے اس کو بھیجنا ہی نہیں ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بالکل اس پہ صادر آتی ہے، یہ پنجابی کی مثال کہ یہ بندہ کسی وقت بھی کچھ کر سکتا ہے۔ اب رہی بات ان کے جو منصوبے ہیں، خاص طور پہ ایک ایک پائی یہ امریکہ کی کہیں پہ نہیں چھوڑنے والے، ایک ایک ڈالر انہوں نے واپس لینا ہے، اور اس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ پاکستان کے حوالے سے بھی آپ کو پتہ ہے انہوں نے کہا جی کہ تقریباً $840 ملین انہوں نے پاکستان کو دیا ہے ان گزشتہ 20 سالوں میں، اور جو پروجیکٹس تھے وہ اس میں کاغذوں کے اندر موجود ہیں لیکن حقیقت میں موجود نہیں ہے۔ اب اگر یہ ممالک جن کو USAID پروگرام ملتا رہے، اگر وہ یہ ثابت نہیں کر پائیں گے تو ڈیفینیٹلی ان کو یہ پیسے واپس کرنے پڑیں گے، اور واپس نہیں کرتے تو ڈیفینیٹلی ان کے لیے بڑے مسائل ہوں گے۔ اب میں نے آپ کو بتایا کہ اگر نریندر مودی ہے یا پھر یہ پاکستان کے سیاستدان ہیں، میاں نواز شریف ہیں، شہباز شریف ہیں، یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ جو پریویس گورنمنٹس ہیں، ان کے تمام کے جس میں آصف علی زرداری بھی ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں ناظرین جنہوں نے پاکستان کے اوپر رول کیا ہے، اور پاکستان سے پیسہ انہوں نے پکڑ کے باہر کے ممالک میں سوئس بینکوں کے اندر رکھا ہوا ہے۔ اگر یہ سمجھے جی کہ ان کے پاس امریکہ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے ان سے پیسہ ریکور کرنے کا، تو یہ خیر شاید یہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں، کیونکہ جو امریکہ ہے وہ کسی وقت بھی ریکوری کرنا چاہے تو وہ ان سے ریکوری کر سکتا ہے۔ وہ جو بے نامی اکاؤنٹس جو ہیں وہ ماجد ساجد کے نام پہ کھولے گئے، وہ سارے کے سارے ناظرین فریز کیے جا سکتے ہیں، اور ان فریز شدہ جو اکاؤنٹس ہیں وہاں سے وہ پیسہ نکلوا کے تو امریکہ اپنا وہ لاسٹ پورا کرے گا۔ یہ بات ذہن میں رہے کہ نہ تو بھارت نہ تو دیگر ان کے جو اہم ترین ممالک ہیں جس میں میکسیکو ہے، آپ اندازہ لگائیں سب سے بڑا ان کا بزنس جو ہے میکسیکو کے ساتھ ہوتا ہے، اس کے اوپر انہوں نے ٹیرف عائد کر دیا۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ دیگر چیزیں ہیں وہ وقوع پذیر ہو رہی ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔